खुदावंद हमारे ख्यालातों को, हमारी सोचों को अपने इख्तियार में नहीं, प्रेज़ हालेलुया। आज खुदावंद तेरी सच्चाइयों को सीख सके। प्रेज़ गॉड। कलाम की इस खूबसूरत हिस्सा के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे, और ये शुक्रगुजारी हम भाई फयाज के साथ मिलकर करेंगे। प्रेज़ हालेलुया। प्यारे कुदूस मेहरबान जिंदा जलाली आसमानी बाप, तू जो भला खुदा है, तेरी रहमत अब्दी है, तेरा प्यार निराला है, तू जो रहम करने में धीमा, कहर करने में धीमा और शफकत और वफा में घनी खुदा है। खुदावंद पाक खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के इस दिन के लिए, और इस वक्त के लिए कि तूने हमारी जिंदगियों में आज का दिन अनायत किया कि हम तेरी शुक्रगुजारी, तेरी हमद, तेरी अकरम तारीफ कर सकें। खुदावंद पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं कि जिस तरह खुदावंद इस प्रस्तिश के हिस्सा में खुदावंद पाक खुदा, तेरा खुदावंद पाक खुदा खुदावंद हमारी मदद करता रहा, उसी तरह खुदावंद पाक खुदा इस कलाम के सेशन में भी हमारे साथ रहना, हमें ऐसे दिल अता कर कि हमें तेरे कलाम को खुदावंद पाक खुदा बड़ी संजीदगी से सुने और तूने अपने दिल में खुदावंद कबूल करें। खुदावंद पाक खुदा, तेरा कलाम जो शहद के टप्पों से भी ज्यादा मीठा और शीरी है, जो जिस भी रूप में आता है खुदावंद पाक खुदा वो असर सिखाता है। तेरा कलाम आज हर एक जिंदगी को खुदावंद चाहते हैं, ताकि खुदावंद पाक खुदा तेरा बंदा जब तेरे कलाम को बयान करे तो वो ना बोले, बल्कि तेरा पाक उसमें से होकर बोले, और वो खुदावंद पाक खुदा तेरे कलाम को हम सब की जिंदगियों के लिए बाइस मुसर हो। खुदावंद पाक खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदावंद पाक खुदा कि तू खुदावंद हमें ऐसे दिन ऐसे वक्त नायत करता है कि खुदावंद पाक खुदा हम तेरे शुक्रगुजारियाँ दिल से खुदावंद कर सकें, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि तू अपने फरिश्तों का हमाएं और खुदावंद अपने खादमों को आग का शोला बनाकर इस्तेमाल करता है। खुदावंद पाक खुदा, आज का तेरा कलाम खुदावंद पाक खुदा सबके लिए हो। खुदावंद पाक खुदा, तुम जो लोग इस जगह पर मौजूद हैं हर एक को खुदावंद छू बड़ी बरकत दे, और खुदावंद पाक खुदा जिस तरह 120 की जमात में खुदावंद तेरे पाक ज़ून का नज़ूल हुआ, तो आज के दिन भी अपना जलाली काम करना है खुदावंद पाक खुदा, क्योंकि तू खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उस जगह पर मौजूद हूँ। खुदावंद पाक खुदा, तू वादों का सच्चा खुदा है, तेरे वादे सब हाँ के साथ हैं, तू खुदावंद हमेशा खुदावंद हमारे साथ रहता है। खुदावंद दुनिया के सारे माबूद महज बुत हैं जो ना सुनते हैं और ना देखते हैं। खुदावंद पाक खुदा, तू हमारा जिंदा खुदा है जो सुनता भी है और देखता भी है, और देख कर हमारी दुआओं का जवाब भी देता है। खुदावंद पाक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद पाक खुदा, जो लोग अभी तक नहीं आए और आने का इरादा रखते हैं उन्हें भी जल्द अज जल्द ले आ, ताकि वो भी तेरी इस मुकद्दस महफिल में शामिल हों और तेरी हमदो सना करें। ये सब कुछ मांगता और पा लेता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। हालेलुया। सब तशरीफ रखिए, सब बैठे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, खूबसूरत वक्त और घड़ी के लिए, तो मेरे और आपके खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में ये दिन बदला। आमीन आमीन। आप सबों को ईद पेंतीकोस्त मुबारक हो। आज के दिन खुदा का पाक रूह शागिर्दों के ऊपर नाजिल हुआ, शागिर्दों को ज़ोर क़ुव्वत बख्शी ताकि वो खुदा के जलाल में पड़े। आमीन आमीन आमीन। प्रेज़ हालेलुया। ईद पेंतीकोस्त का वैसे मतलब क्या है? 50वां दिन। ईद पेंतीकोस्त का मतलब है कि 50वां दिन। आज हम जानेंगे कि ईद पेंतीकोस्त के रोज़ खुदा ने अपनी कुदरत को किस कदर नाजिल किया। आमीन। इस जानेंगे कि इस ईद का तल्लुक़ किसके साथ है, इस ईद का तल्लुक़ किन ईदों के साथ है, ये हम जानेंगे आज। जी मेरे साथ निकालिएगा बाइबल मुक़द्दस में से ईमाल की किताब, उसका 2 बाब, उसकी पहली 5 आयत का मुताला करेंगे, और उसके बाद हम 11वीं आयत से शुरू करना है, बल्कि बाद में से शुरू। जी। जब ईद पेंतीकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। वो सब एक जगह जमा थे। जब मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर उठा लिए गए थे, तो बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि वो बाला खाना में एक जगह मौजूद थे, दुआ कर रहे थे, खुदा के पाक रूह के नज़ूल के लिए
اس جگہ پر کھڑے ہو کر پریئر کر رہے تھے، یکجا ہو کر، ایک دل ہو کر دعا کر رہے تھے. جی آگے. کہ یکا یک آسمان سے ایسی بڑی ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. زمین پر اگر آندھی طوفان آ جاتے ہیں تو بہت نقصانات ہوتے ہیں، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن یہ ایسی قدرت سے بڑی ہوئی آندھی تھی اور اسی بالا خانہ میں سنائی دے رہی تھی. وہ بالا خانہ ہل رہا تھا. اب غور کریں کہ اس آندھی سے اس بالا خانہ کے باہر کچھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ انتظار میں کون تھے؟ شاگرد تھے، رسول تھے، رسولوں کو انتظار تھا اس کا. جی آگے. اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری. اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. ہاللیلویہ. جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. روح القدس کا جو نزول ہے وہ غیر زبانوں پہ نہیں رک جاتا. ہاں ابتدا میں غیر زبان آتی ہے، غیر زبانیں ہم بولتے ہیں، لیکن خدا کا پاک روح اس سے آگے بھی کام کرتا ہے. وہ ہماری زندگی میں عجیب کام کرتا ہے. اب لوگ جو ہیں وہاں پر مختلف قوموں کے لوگ تھے، مختلف اقسام کے لوگ، زبانیں بولنے والے لوگ تھے. اور جب وہ 11 کے ساتھ ان کی آواز بلند ہوئی، روح القدس نازل ہوا اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے اور آواز بالا خانہ سے باہر آئی، تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ لوگ جمع ہو گئے اور ہر ایک نے اپنی اپنی زبان میں سنا خدا کے جلال کا پرچار. لیکن بعض نے کہا کہ یہ تازہ مے کے نشے میں ہے. لیکن آگے اگر ہم پڑھیں تو پطرس رسول کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ان 11 کے ساتھ پطرس رسول کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اے یہودیو میری آواز کو سنو. جی آگے پڑھیے گا 12ویں آیت سے. اور سب حیران ہوئے اور گھبرا کر ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ کیا ہوا چاہتا ہے. سب گھبرا گئے. اور بعض نے ٹھٹھا کر کے کہا یہ تو تازہ مے کے نشہ میں ہے. لیکن پطرس ان 11 کے ساتھ کھڑا ہوا اور اپنی آواز بلند کر کے لوگوں سے کہا کہ اے یہودیو، اے یروشلم کے سب رہنے والوں، یہ جان لو اور کان لگا کر میری بات سنو کہ جیسا تم سمجھتے ہو یہ نشہ میں نہیں، کیونکہ ابھی تو دوپہر ہی چڑھا ہے. اب غور کریں کہ خدا کا پاک روح رسولوں پر ہے اور پاک روح سے بھر کر پطرس رسول جو ہے وہ سینٹر میں آ گیا ہے. وہ پاک روح کی قدرت سے بھرا ہوا ہے اور جو پاک روح کی قدرت سے بھرا ہوتا ہے اس پر کلام کے مکاشفے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. اور پطرس رسول پر یوئیل نبی کی کتاب کا صحیفہ کھلا ہے اور اس نے کہا کہ ایسا نہیں ہے بلکہ جیسا نبی کی معرفت لکھا گیا تھا وہ کلام پورا ہوا ہے. آج کیا لکھا گیا تھا نبی کی معرفت؟ یوئیل نبی نے کیا لکھا تھا؟ یوئیل نبی نے لکھا تھا کہ آخری زمانہ میں خدا فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنے روح میں سے ہر بشر پر ڈالوں گا اور تمہارے بیٹے اور تمہاری بیٹیاں نبوت کریں گی اور تمہارے جوان رویا اور تمہارے بوڑھے خواب دیکھیں گے. یہ یوئیل نبی کے صحیفہ سے خدا کا کلام پطرس پر نازل ہوا ہے. جب ہم پاک روح سے بھر جاتے ہیں غیر زبان تو بولتے ہیں لیکن غیر زبان سے آگے کام ہماری زندگی میں رونما ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ 120 کی جماعت میں کھڑے ہو کر پطرس نے جب بلند آواز سے خدا کا کلام سنانا شروع کیا تو وہاں پر کتنے لوگوں نے نجات پائی ہے؟ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ 3000 لوگ تھے وہاں. کتنے تھے؟ 3000 لوگ تھے. اور عید پینتیکوست کا جو تعلق ہے یہ فصل کاٹنے کے ساتھ ہے، فصل کی اس فصل کے ساتھ ہے، ان پہلے پھلوں کے ساتھ ہے. اسی لیے بائبل بیان کرتی ہے کہ جب خدا کے بندہ، جب خدا کے رسول پر پاک روح کا نزول ہوا، پاک روح کی زندگی پر آیا اور وہ سینٹر میں کھڑے ہو کر خدا کے کلام کا پرچار کرنے لگا
اور بائبل بیان کرتی ہے کہ جب اس نے کلام کا پرچار کیا تو 3000 لوگوں نے خداوند یسوع کو قبول کیا اور بپتسمہ لیا. یہ پطرس فصل کاٹ رہا ہے، فصل کاٹ رہا ہے، فصل تیار ہے، محصول کم ہے. اس عید کا تعلق فصل کے ساتھ ہے، یہ بھی ہم سیکھیں گے. لیکن آپ غور کریں کہ جب پاک روح ہماری زندگی میں آتا ہے، ہماری زندگی سے لالچ کو، بدی کو، بغض کو، حسد کو، لڑائی جھگڑوں کو ریموو کرتا ہے اور اپنی قدرت کو نازل کرتا ہے. آمین آمین. اب آپ غور کریں کہ جب ان 3000 لوگوں نے خدا کے کلام کو سنا، ان کے دل پر چوٹ لگی ہے. 37ویں آیت کو پڑھیے گا جی، اسی چیپٹر کی، غور کیجیے گا. 37ویں آیت. جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی. کیا لگی؟ جب خدا کا پاک روح کلام کرتا ہے تو ہمارے دلوں پر چوٹ لگتی ہے، ہمارے دل تبدیل ہوتے ہیں. اور بائبل بیان کرتی ہے کہ جب پطرس سینٹر میں کھڑے ہو کر کلام کا پرچار کر رہا تھا، مکاشفے کھل رہے تھے، خدا کے بھید کھل رہے تھے، اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ سننے والوں کے دلوں پر چوٹ لگی ہے. یہ پاک روح کی قدرت ہے. آگے کیا کہتا ہے، کیا ہوا؟ اور پطرس اور باقی رسولوں سے کہا کہ اے بھائیو ہم کیا کریں؟ پطرس اور باقی رسولوں سے کہنے لگے کہ اے بھائیو، اے خدا کے بندو، اے خدا کے خادموں، ہم کیا کریں کہ نجات پائیں. پطرس نے کیا کہا کہ یسوع کے نام کا بپتسمہ لو. بائبل بیان کرتی ہے انہوں نے یسوع کے نام کا بپتسمہ لیا اور 3000 سے زیادہ لوگوں نے وہاں پر نجات پائی. یہ پطرس فصل کاٹ رہا ہے، اور ہماری اس عید کا تعلق جو ہے یہ یسوع مسیح کے ساتھ جڑتا ہے. اگر میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر ہم پرانا عہد نامہ کو پڑھ لیں اور جانیں کہ میرے اور آپ کے خداوند نے ہمیں کتنی عیدیں بخشی ہیں، تو آپ یہ جو عیدیں منا رہے ہیں نا، مدر ڈے، فادر ڈے، ویلنٹائن ڈے، سسٹر ڈے، ریسٹ ڈے، پتہ نہیں کون کون سے ڈے منا رہے ہیں، آپ ان دنوں کو بھول جائیں. یہ انسان نے ہماری زندگی میں بائبل مقدس کو، عیدوں کو دوسری طرف کر کے اپنے قوانین رکھ دیے ہوئے ہیں. ہم خوشی ڈھونڈنا چاہتے ہیں، لیکن پاک روح جب پاک روح کا نزول ہماری زندگیوں پر آتا ہے تو بائبل مقدس کے بھید کھولتا ہے. یہ انسان کے ہاتھ کی بنائی ہوئی ہیں، یہ انسان کی سوچیں ہیں، انسان کے خیالات ہیں کہ ایسے ڈے بنا دیں، ایسے دن بناتے ہیں. ہم جب دیکھتے ہیں ان 3000 جنہوں نے نجات پائی، جو خدا کی اچھی فصل تھے، انہوں نے کیا کیا تھا؟ پانی کا بپتسمہ لیا، اور پھر کیا کیا انہوں نے؟ اگر آپ اس پورے چیپٹر کو پڑھیں تو کیا کیا پھر انہوں نے؟ پھر بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ وہ رسولوں کے ساتھ کیا ہو گئے؟ مل گئے. رسولوں کے ساتھ مل کر انہوں نے کام کیسا کیا ہے؟ 46ویں آیت نکالیے گا، 46ویں آیت سے پڑھیے گا. اور ہر روز ایک دل ہو کر ہیکل میں جمع ہوا کرتے. کیا کرتے تھے؟ ہر روز ایک دل ہو کر ہیکل میں جمع ہوا کرتے تھے. ہر روز عبادت کے لیے دعا کے گھر میں آیا کرتے تھے. ہر روز عبادت کے لیے خدا کی حضوری میں جھکا کرتے تھے. ہر روز عبادت کے لیے بادشاہوں کے بادشاہ کے قدموں میں آیا کرتے تھے اور یک دل ہو جاتے، ایک دل ہو جاتے تھے. آگے کرتے کیا تھے؟ جی پڑھیے گا تھوڑا. اور گھروں میں روٹی توڑ کر خوشی اور سادہ دلی سے کھانا کھایا کرتے تھے. سوری سر، اور 45ویں آیت سے 45ویں آیت سے 43 سے پڑھ لیجیے گا. اور ہر شخص پر خوف چھا گیا اور بہت سے عجیب کام اور نشان رسولوں کے ذریعے سے ظاہر ہوتے تھے. جی. اور جو ایمان لائے تھے وہ سب ایک جگہ رہتے تھے اور سب چیزوں میں شریک تھے. جو ایمان لائے تھے وہ کہاں رہتے تھے؟ ایک جگہ پر رہتے تھے. جب عبادت کا ٹائم ہوتا تھا تو ایک جگہ پر آ جاتے تھے. آگے ان کی زندگی میں کام کیا ہوئے ہیں قدرت والے، یہ دیکھنے ہیں. جی. اور اپنا مال و اسباب بیچ کر ہر ایک کی ضرورت کے موافق سب کو بانٹ دیا کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ اپنی جائیدادیں بیچ کر
اپنا روپیہ پیسہ اپنی جائیدادوں کو بیچ بیچ کر رسولوں کے پاس لاتے تھے تاکہ رسول خدمت میں بڑھے. آج کے دور میں کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے آج کے دور میں؟ آج کے دور میں خدا کے پیسے ہی کو ہم اپنا بنا لیتے ہیں. آج کے دور میں یہ بڑی بات لوگوں کی زندگی میں ہے کہ ہے خدا کا پیسہ، ہے خدا کی میراث، لیکن قبضہ ہم نے کیا ہوا ہے. بائبل کہتی ہے کہ جن کے اوپر خدا کا پاک روح اترا ہے ان کی زندگیاں تبدیل ہوئی ہیں، ان کی زندگیوں میں خدا کا جلال نازل ہوا ہے اور اپنی اپنی جائیدادیں بیچ کر خدا کے کاموں میں لگانے لگے ہیں. لیکن آج آپ غور کر لیں کہ خدا کے خادم ایسے ہیں کہ جو خدا کی جائیداد کو اپنا بنائے ہوئے ہیں اور کوٹھیاں بنگلے بنائے جا رہے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ پاک روح اترنا ہے، پاک روح نے اپنا کام کیا ہے. جب ہم اپنے آپ کو خدا کے ہینڈ اوور کرتے ہیں کہ خداوند میں اپنے آپ کو تیرے ہینڈ اوور کرتا ہوں، میری زندگی میں تو جلالی کام کر، تو پھر خدا اپنے کام کرنا شروع کر دیتا ہے. خدا نے کیسا کام کیا ہے؟ ہم بھی انہی میں سے شامل ہیں، انہی میں شامل ہیں. لیکن غور کریں کہ خدا نے کیسی قدرت دکھائی ہے کہ اپنے سے خدمت کر رہے ہیں، اپنے سے پیسہ لگا کے خدمت کرنا شروع کی انہوں نے. ہمیں امید ہوتی ہے، ہم چرچ اس وقت بناتے بلکہ بناتے ہی نہیں ہیں. پہلے روپیہ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں، زمین اکٹھی کرتے ہیں. رسولوں نے کیا کیا؟ انہوں نے خدمت کی. جو اس میں شامل ہوئے تھے، خدا کے پاک روح کی قدرت ہے، خدا کا نزول ان کی زندگیوں پر ہے اور پاک روح نے وہ بھید ان کی زندگی پر کھولا ہے کہ جو خداوند نے کہا تھا کہ اپنا مال زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر جمع کر، جہاں چور نقب نہیں لگاتا اور کیڑا نہیں لگتا، کیڑا اسے زنگ نہیں لگا. غور کرتی. آج ہم اپنا مال کہاں جمع کر رہے ہیں؟ زمین پر ہی کر رہے ہیں. تو پاک روح ہمارے درمیان میں ہوگا؟ پاک روح ہماری زندگی میں آئے گا؟ کبھی نہیں آئے گا. یہ ہمارا اسٹیٹس بن چکے ہیں نا. ہم چلتے آگے بڑھتے ہیں. اس عید کا تعلق میں نے کہا کہ ہماری عیدوں کے ساتھ ہے. احبار کی کتاب نکالے، اس کے 23واں باب. اس پر ہم نے جب آج سے تقریباً 1 سال پہلے دیا تھا میسج، جی احبار کی کتاب اس کا 23واں باب. اس عید کا تعلق جو ہے یہ مسیح یسوع کے ساتھ جڑتا ہے. اب غور کیجئے، اس وقت عید فصح تھی. جی نکال لیجیے 23واں باب، اس کی پہلی آیت سے پڑھنا شروع کیجیے گا. 23 باب آدھی احبار کی کتاب اس کا 23واں باب اور اس کی پہلی آیت سے. اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ خداوند کی عیدیں جن کا تم کو مقدس مجموعوں کے لیے اعلان دینا ہوگا. میری وہ عیدیں یہ ہیں. میری وہ عیدیں یہ ہیں. کون سی عیدیں خدا موسیٰ کے ذریعے سے دے رہا ہمیں؟ غور کر لیجئے. ہم نے اپنی عیدیں کیسی بنا رکھی ہیں؟ یسایا کی کتاب کہتی ہے کہ مجھے تیری عیدوں سے کیا ہے؟ نفرت ہے. میں نفرت کرتا ہوں تیری عیدوں سے. خداوند کہہ رہا ہے، خدا کا کلام یسایا کی زندگی پر اترا ہے. لیکن یہاں پر خدا ہمیں عیدیں دے رہا ہے. یسایا کے وسیلہ سے کہہ رہا ہے کہ مجھے تیری عیدوں سے نفرت ہے، مجھے تیرے ان مجموعوں سے نفرت ہے. بھلا کیوں نفرت ہے؟ اس لیے نفرت ہے کیونکہ ہم اس عید کا مقصد بھول جاتے ہیں. خداوند نے کہا کہ جب تمہاری زندگی میں عیدیں آئیں تو مقدس مجمع جمع کرنا، عبادتیں کرنا. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم عیدوں پہ شرابیں پی، لڑائی جھگڑا ہوا، روپیہ پیسہ آیا، پارکوں میں گھوم پھر رہے ہیں. ایسا ہی ہے کہ نہیں ایسا؟ خدا کرے مجھے تیری ان عیدوں سے نفرت ہے، میں تیری ان عیدوں کو نہیں مانتا. جی آگے پڑھیے گا. 6 دن کام کاج کیا جائے پر ساتویں دن
खास आराम का और Oh, मुकद्दस praise, मजमा का hallelujah. सबत है। ये हमारी जिंदगी में हर वो इतवार, हर वो सब्र, जब हम खुदा की हजूरी में आते हैं, खुदा की हजूरी में आकर उसकी इबादत करते हैं, उसकी प्रस्तिश करते हैं, और ये हर हफ्ते की ईद हमारी जिंदगी में खुदा ने हमें दे दी है। हालेलुया, हालेलुया, कितनी खूबसूरत ईद है। हर हफ्ते की ईद है, हर सबक की ईद हमारी जिंदगी में खुदा ने बख्श दी है। जी आगे। उस रोज किसी तरह का काम ना करना, वो तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में खुदावंद का सबत है। प्रेज़ हालेलुया। खुदावंद की ईदें जिनका ऐलान तुमको मुकद्दस मजमों के लिए वक्त मुअय्यन पर करना होगा, सो ये है। पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त, ये निसान का महीना है। यहूदी कैलेंडर के हिसाब से निसान का महीना, हमारे कैलेंडर के हिसाब से जनवरी कहते हैं हम इसको। क्या कह रहे हैं कि पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावंद की फसा हो। ये फसा की ईद जो है, ये तीनों ईदें साथ ही हैं। ये तीनों ईदें एक साथ खुदा ने हमें दे दी हैं। ये जो फसा का बर्रा है, ये मेरा और आपका खुदावंद है। आप अगर थोड़ी देर के लिए मूसा के दौर में चले जाएं कि जब खुदावंद ने मिस्रियों से कहा था कि तुम यकसाला बर्रा ज़बह करो और उसका खून लेके चौखटों पे लगा दो, तो मौत का फरिश्ता आएगा और जब उस खून को देखेगा तो वो तुम्हारे घरों से चला जाएगा, लेकिन जिन घरों की चौखटों पे नहीं लगा होगा उनके पलोठे मारे जाएंगे। ये मिस्र में कहा था। मसीहों का फसा का बर्रा कौन है? मेरा और आपका यीशु मसीह नासरी। वो मेरे और आपके लिए कुर्बान हो गया। वो बेअब बर्रा जिसने मेरे और आपके लिए अपना कीमती लहू दिया ताकि हम उसके लहू की कीमत से बच जाएं। आमीन, आमीन, प्रेज़ हालेलुया। आगे आगे पढ़िए। और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावंद के लिए ईद फतीर हो। पहली ईद किस दिन क्या है? 14 तारीख को। दूसरी ईद कब दे दी? 15 को। दूसरे दिन दूसरी ईद शुरू हो गई है। दूसरे दिन दूसरी ईद शुरू हो गई है। कितनी खूबसूरत ईद है, गौर कीजिएगा। कितने खूबसूरत खुदा है जो कह रहा है कि मेरी हजूरी में शादमान रहो, खुश ही रहो, खुशियां ही मनाते रहो। ऐसा खुदा मिलेगा? हमने कौन सी ईदें बनाई हुई है? गौर करना आज हमने अपनी अपनी जिंदगी पर। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तेरा ध्यान मेरे शरीयत से हटे ना, दिन और रात तुझे इसी का ध्यान रहना चाहिए। हमने अपनी अपनी बनाई हुई हैं खुशियाँ, अपने अपने तरीक़ेकार बनाए हुए हैं। हमने अपनी ईदें बनाई हुई हैं। माँ को गिफ्ट दे दिया, माँ खुश, नहीं तो माँ नाराज। ऐसा ही है ना? बाप को गिफ्ट दे दिया तो बाप खुश, नहीं तो बाप नाराज। बीवी को गिफ्ट दे दिया तो बीवी खुश, नहीं तो बीवी ने मुंह बना लेना है। तो दिन ही भूल गया है। ऐसा होता है कि नहीं होता? हम कौन सी ईदें, ज़मीनी ईदें मना रहे हैं। बाइबल मुकद्दस में कैसी ईदें मिली हमें? जी आगे गौर की जगह आगे। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा, कितने दिन तक? 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। खमीर जो है ये हमारे गुनाह को जाहिर करता है। हमारी ज़िंदगी में गुनाह है, कलीसिया की ज़िंदगी में गुनाह है। खुदावंद कह रहा है बेखमीरी रोटी खाना। जी आगे। पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना। आमीन। अगर हम देखें तीसरी ईद पर गौर करें तो 15वीं आयत से शुरू कीजिएगा। गौर कीजिएगा कि अब खुदावंद ने कैसी खूबसूरत हमारी ज़िंदगी पर भेद खोला है। और ऐन पेंतीकोस्त के रोज़ ही उसी दिन खुदा का पाक रूह नाज़िल हुआ है। उसी दिन इस भेद को खोला है। जी 15वीं आयत से। और तुम सब्बत के दूसरे दिन से, जिस दिन हिलाने की कुर्बानी के लिए पूला लाओगे, जिस दिन ये पहले फलों की ईद होती थी ना, तो हमने अपनी फसल में से एक पूला लेके आना है। फसल काटनी नहीं है, ये जो की फसल होती थी उसमें से पूला लाना है और खुदा की हजूरी में लाकर काहिन को देना है। और काहिन ने सब्बत के दिन उस पूले को मज़बा पर हाथ से हिलाना है। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि वो शुक्रगुजारी के लिए होता था कि खुदावंद तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने वक़्त पर मींह बरसाया, तूने वक़्त पर मेरी फसल की ग्रोथ की और मुझे फलों से नवाजा है। खुदावंद तेरा शुक्र है। ये मैं शुक्रगुजारी का नजराना तेरी हजूरी में लाता हूँ। और मेरा और आपका जो पूला है, पहला फल है, वो यीशु मसीह नासरी है। आमीन। आगे आप सीख जाएंगे। जी आगे। पूला लाओगे, गिनना शुरू करना
जब तक 7 सब्बत पूरे ना हो जाएं, जब तक 7 सब्बत पूरे ना हो जाएं। जी आगे। और 7वीं सब्बत के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना। यानी कि सब्बत के दूसरे दिन तक, सब्बत के बाद कौन सा दिन आता है? इतवार का दिन। और यीशु मसीह नासरी किस दिन जिंदा हुए? इतवार के दिन। ऐसा ही है ना? अब आप कहेंगे कि 50 दिन कैसे बनते हैं? 7 सब्बत, बाइबल मुकद्दस क्या कहती है कि 7 सब्बत गिन लेना। 7 को 7 से ज़रब करें या मल्टीप्लाई करें तो कितना आता है? 7 सते 49। और हफ्ते का अगला दिन 50वां दिन इतवार का 50 दिन बनते हैं। पेंतिकोस्त का मतलब है 50 दिन। 50वां दिन कितने? 50वां दिन। इस आयत को दोबारा पढ़िए, गौर से सुनिएगा। और 7वें सब्बत के जी, और 7वीं सब्बत के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना। 50 दिन गिन लेना। और पाक रूह कब नाज़िल हुआ? 50वें दिन। यीशु मसीह नासरी 40 दिन तक रसूलों पर जाहिर होते रहे, उनके बीच में रहे, मुख्तलिफ जगहों पर जाके काम करते रहे, उन्हें बताते रहे, 40 दिन तक रहे। लेकिन जब खुदा का आसमान पर उठाया जाना था, जब वो आसमान से उठा लिए गए, तो यीशु ने उनसे कहा उठाने से पहले कि मेरा तुम्हारे बीच से जाना तुम्हारे लिए बेहतरी का बाइस है, तुम्हारे लिए खुश नसीबी है कि मैं जाऊंगा और दूसरा मददगार भेजूंगा, यानी कि रूह कुद्दस भेजूंगा, जो दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ रहेगा। और 10 दिनों के बाद खुदा का पाक रूह रसूलों पर नाज़िल हुआ था। और 40 और 10 कितने होते हैं? 50 दिन। और एहबार की किताब को अगर आप पढ़ लें तो 7 सब्बतों को गिन लें तो 7 सते 49। और उसके सब्बत के अगला दिन क्या होता है? 50वां दिन होता है। इस ईद का तल्लक यीशु के साथ है। ये ईद हमारी यीशु से मिलाती है। यीशु ने कहा कि मैं ज़मीन पर आया हूँ क्या करने के लिए? शरीयत को पूरा करने के लिए। हर काम खुदा ने शरीयत के मुताबिक किया है, और जब उसे पूरा कर दिया तो हम आज़ाद हो गए। आमीन आमीन। जी आगे पढ़िएगा थोड़ा सा। तब तुम खुदावंद के लिए नजर की नई कुर्बानी गुजराना। आमीन। तब तुम खुदावंद के लिए नजर की नई कुर्बानी गुजराना। अब आप देखें कि पाक रूह हमारी जिंदगी में कैसी कुदरत से काम करता है। बाज़ लोग कहते हैं कि पाक रूह कुव्वत है। कुव्वत ऐसे काम नहीं करती। बाज़ लोग कहते हैं कि पाक रूह एक तवानाई है, लेकिन पाक रूह एक शख्स है, मुकम्मल हस्ती है। मानते हैं इस चीज को? नहीं, क्यों नहीं मानते? पैदाइश की किताब निकालिएगा सब, 2 हवाले पढ़ेंगे। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब, पहली आयत से शुरू कीजिएगा। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन व आसमान को पैदा किया, और ज़मीन वीरान और सुनसान थी, और गहराओं के ऊपर अंधेरा था, और खुदावंद की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। क्या करती थी खुदावंद की रूह? पानी की सतह पर जुम्बश कर रही थी, पानी की सतह पर घूम रही थी। और पाक रूह ने क्या किया? पाक रूह ने चाहा कि मैं ज़मीन की तख्लीक शुरू करूं, मैं ज़मीन को बनाऊं, मैं आसमान सितारे बनाऊं, मैं ज़मीन को अलग करूं, पानी को अलग करूं, और ज़मीन की पैदावार शुरू कराऊं। ये पाक रूह ने हमारी ज़िंदगी में काम किया है। क्या कह रहे कि खुदा का पाक रूह ज़मीन पर क्या था? जुम्बश करता था। ज़मीन वीरान थी, सुनसान थी, और हर जगह पर पानी था, लेकिन पाक रूह वहाँ पर जुम्बश कर रहा था। और पाक रूह ने चाहा कि मैं पानी को अलग करूँ, खुश्की को बनाऊँ, खुश्की पर इंसान को बनाऊँ, जानवरों को बनाऊँ, ज़मीन पौधों से भर जाए, पौधे लग गए, सब कुछ हो गया ज़मीन पर, क्योंकि ये पाक रूह ने चाहा। तवानी कोई ऐसा काम कर सकती है? कर सकती है? कुव्वत ऐसा काम नहीं करती। जो अख्तियार रखती है वही चीज़ काम करती है। एक और जगह पर मुझे एक हवाला याद आया, इस्तिस्ना की किताब का, उसका 32वां बाब निकालिएगा। बड़ा खूबसूरत हवाला है। ये उस वक्त की बात है जब याकूब अपने घर से निकला था। जब याकूब अपने घर से निकला है तो देखिए हुआ क्या था उसके साथ, क्या हुआ था बस जी। इस्तिस्ना की किताब निकालिएगा जिनके पास है, 32वां बाब।
32वां बाब उसकी 9वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक पढ़ लीजिए, गौर कीजिएगा। क्योंकि खुदावंद का हिस्सा उसी के लोग हैं, याकूब उसकी मिरास का कुर्रा है, यकूब उसकी मेराज का कुर्रा है, और खुदावंद के वीराने और सोने होलनाक और बियान में है। सोने होलनाक बियाबान में मिला। लिखा है कि यकूब को और वो खुदावंद को वीराने और सूने होलनाक बियाबान में मिला। किसे मिला? यकूब को मिला। कौन मिल रहा है? गौर कीजिएगा। खुदावंद उसके चुगिर्द रहा। कौन रहा? खुदावंद उसके चुगिर्द रहा। उसने उसकी खबर ली और उसे अपनी आंख की पुतली की तरह रखा। किसकी तरह रखा? आंख की पुतली की तरह रखा खुदावंद ने। पाकरू उसके चुगिर्द है, बियाबानों में और हौलनाक शमशान जगह पर खुदावंद यकूब को मिला है। और बाइबल बयान करती है कि खुदा का पाक उसके चुगिर्द था, उसकी रहनुमाई कर रहा था, उसे गाइड कर रहा था। आमीन। अगली आयत बड़ी खूबसूरत है। जैसे अकाब अपने घोंसले को हिला कर क्या करता है जी? गौर कीजिएगा साइड पर जी। जैसे उकाब अपने घोंसले को हिला कर अपने बच्चों पर मुंडलाता है। जैसे अकाब को अगर आप गौर करें कि जब घोंसले में बच्चे होते हैं तो वो घोंसले को हिलाता है। और पाकरू हमें क्या करता है? पाकरू भी हमें मजबूत करने के लिए, कुव्वत देने के लिए, जोर देने के लिए हमारी जिंदगी में हलचल मचाता है। और वो हलचल कहाँ पर मचाई भला? 120 की जमात में, जहाँ पर 3000 लोगों ने निजात पाई। हलचल मचाता है। अकाब जिस तरह अपने बच्चों को घोंसले से निकालता है, उन्हें फेंकता है नीचे कि उड़ो। अकाब के बच्चे अपने को उड़ाने के लिए छोड़ देता है। और अकाब के बच्चे जब गिरने लगते हैं, जब वो जमीन के पास तक आ जाते हैं, गिरने लगते हैं, तो अकाब फिर उन्हें परों पे उठा लेता है, फिर आसमान पे ले जाता है, फिर वहां से छोड़ देता है। पाकरू भी हमारे साथ ऐसा करता है। वो हमें मजबूत करता है। मुसीबत आती है, परेशानी आती है, तो हम पाकरू से दूर होते हैं। जब हम गिरने लगते हैं, पाकरू फिर हमें उठाता है कि मजबूत हो। बाइबल मुकद्दस कहती है कि तू जहाँ से गिरा फिर वहीं से खड़ा हो, फिर वहीं से उठ खड़ा हो, वहीं से खड़ा हो। तेरी पहली सी मोहब्बत कहाँ गई? पाकरू हमें इस तरह से करता है। हम क्या करते हैं? हम इन तजर्बों में पढ़ते नहीं हैं। अकाब को देखे, जो उसके अपने बच्चे हैं, जब वो ऊंचे आसमानों पर बच्चों को छोड़ता है, उसके बाजू फड़फड़ाते हैं, वो उड़ नहीं सकते। लेकिन अकाब जानता है कि अगर आज ये मुसीबतों का सामना करेंगे, परेशानियों का सामना करेंगे, तो कल को बड़े बड़े तूफान भी आएंगे, तो उनमें भी ये उड़कर उन तूफानों को भी चीर कर अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। पाकरू भी हमारे साथ ऐसा करता है। पाकरू भी हमें संभालता है। इसीलिए पाकरू जब उतरता है, हमेशा इस बात को याद रखें कि पाकरू एक शख्सियत है। जिस तरह हम तसलीस को मानते हैं, पाकरू हमारी ज़िंदगी में कुदरत को अपनी को नाजिल करता है, अपने जलाल को नाजिल करता है और हमारी ज़िंदगियां तब्दील करता है। हमारी ज़िंदगियां तब्दील करता है। ये नहीं है कि पाकरू उतरा तो गैर ज़बान बोलनी ये काफ़ी है। गैर ज़बान से आगे भी है। गैर ज़बान उतरती है, इंसान बोलता है ज़ुबानें, लेकिन गैर ज़बान से आगे निकल कर भी अजीब काम हमारी ज़िंदगी में होते हैं। पतरस ने क्या किया? मैंने कहा कि इस ईद का तलब फसल के साथ है, और पतरस ने क्या की? फसल काटी है। जब खुदा के कलाम का प्रचार किया है तो 3000 लोगों ने निजात पाई है, और वो फसल ही काट रहा है। इसीलिए मेरे अजीज़ों, जब पाकरू हमारी ज़िंदगी में होगा, पाकरू से हम बरे होंगे, हमारी ज़िंदगी में लालच नहीं होगा, हमारी ज़िंदगी में बदी नहीं होगी, हमारी ज़िंदगी में अजीब काम होंगे। पाकरू हमारी ज़िंदगी से अजीब काम करवाएगा, हमारी सोचें तब्दील हो जाएंगी, हमारे ख्यालात तब्दील हो जाएंगे, हमारी ज़िंदगी में खुदा की मोहब्बत नाजिल हो जाएगी, क्योंकि सारे काम मोहब्बत से होते हैं। आमीन आमीन। इसीलिए हमेशा याद रखें, ईद पेंतिकोस का जो मतलब है ये नहीं है कि हम उस रोज़ जी खुदा से दुआएं करें, पाकरू को मांगें, पाक उतरा, गैर ज़बान बोलें, लेकिन गैर ज़बान से आगे बढ़ें, आगे निकलें। खुदा आपको आगे लेके जाना चाहता है।
تاکہ آپ آگے نکلیں گے تو خدا کے جلال میں بڑھیں گے. کیا ہوا تھا؟ الیشا اور ایلیا کی زندگی پر غور کیجیے. کیا ہوا تھا؟ الیشا نے کہا کہ مجھے میرے استاد کا دگنا چاہیے، لیکن خدا نے کیا کہا کہ باہر نکل، پہلے نکل، تجربات کر. ایک جیسے ایلیا کہ میں نے اپنے رسول اپنے نبی کی زندگی میں کیے ہیں عجیب کام. ایلیا کو خدا نے کیا کیا؟ مختلف پریشانیوں سے نکالا، مختلف پروسیس سے نکالا، پھر اس کی زندگی میں جلالی کام کیا، پھر اسے وہ آسمانوں پر لے گا زندہ. ہے کہ نہیں ایسے؟ کتنی خدا کی قدرت ہے. اگر آپ غور کریں کہ ایلیا کو اگر ایزابل مار دیتی، اخیب مار دیتا، تو کیا اس نے کہنا تھا؟ خدا کا آسمان پہ اٹھانے کو سے مطلب یہی تھا، اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ ان کے ہاتھ نہ لگے. دیکھیں کہ خدا بعض اوقات ہمیں پریشانیوں سے نکال رہا ہوتا ہے. ہم نے اس پہ کلام سیکھا ہوا ہے. ہمیں پریشانیوں سے نکالتا ہے، وہ مصیبتوں سے نکالتا ہے، تاکہ آپ کی اس بھٹی میں ہمیں کندن کی مانند، سونے کی مانند کندن بنائے. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو خدا ہمیں اپنی قدرت میں لیتا ہے. پاک روح جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو عجیب کام ہوتے ہیں. اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں. یہ نہیں ہے کہ پاک روح آ گیا، غیر زبانیں بول رہے ہیں تو اپنے تک محدود رکھیں، نکل لے گا پاک روح، آپ کو باہر نکلے. یسوع نے کہا اس وقت تک ٹھہرے رہو جب تک تمہارے اوپر پاک روح نہیں آ جاتا، پاک روح کی قوت نازل نہیں ہو جاتی. اس وقت تک ٹھہرے رہو. اور بعد میں جب پاک روح نازل ہوا تو کیسی خدمت کی رسولوں نے؟ دنیا کی انتہا تک پھیلا خدا کا کلام. دنیا کی انتہا تک خدا کا کلام پھیلا ہے. مصیبتیں، پریشانیاں، دکھ، اذیتیں آئی ہیں. رسولوں کو مارا گیا ہے، بڑی بڑی ایسی موت دی گئی ہے کہ رسول ڈر جائے، لیکن خدا کے پاک روح نے دلیری دی ہے. اب غور کریں خدا کے پاک روح کی دلیری کو. یہاں پر ایک مثال دے کے ہم خدا کے کلام کو وائنڈ اپ کریں گے. یوحنا عارف کی زندگی پر غور کیجیے. فرض کریں کہ میں خدا کا خادم ہوں. میں بعض اوقات اپنے آپ اس جگہ پر رکھتا ہوں کہ اگر میں اس جگہ پر ہوتا اور میں خدا کے پاک روح سے خالی ہوتا تو میں یسوع کا انکار کرتا. لیکن دلیری کون دیتا ہے؟ خدا کا پاک روح دلیری دیتا ہے. اب غور کریں کہ یوحنا عارف ہے جس کی آنکھوں کے سامنے اس کڑھائی کے نیچے آگ جلائی جا رہی ہے. اس تیل کو اس شدت تک ابالا جا رہا ہے کہ ابالے کھا کھا کے وہ تیل ابل کے اتنا گرم ہو گیا ہے کہ اگر ہاتھ کی تھیلی پر رکھا جائے اس کا ایک قطرہ بھی گرے تو وہ سراغ کر دے. اتنی شدت سے اسے گرم کیا گیا ہے. اور یوحنا عارف کو سامنے کھڑا کیا گیا ہے اور یوحنا عارف سے کہا گیا ہے کہ تو مسیح یسوع کا کیا کر؟ انکار کر، نہیں تو تجھے اس تیل میں ڈال دیں گے. تو یوحنا عارف نے کیا کہا ہوگا؟ یوحنا عارف نے کہا ہوگا کہ تم مجھے مار سکتے ہو، میرے جسم کو فنا کر سکتے ہو، لیکن میری روح کو فنا نہیں کر سکتے. میرے جسم میں، میری زندگی میں، میرے دماغ میں، میرے دل میں میرے یسوع کا نام لکھا ہوا ہے. میری ہر اس آواز سے میرے یسوع کا نام نکلے گا جب بھی تم کہو گے کہ یسوع کا انکار کرو. اور آپ دیکھیں کہ یوحنا عارف کو اس تلتے ہوئے کڑھائی میں ڈالا گیا، کڑھائی میں ڈالا گیا، لیکن یقین مانے اسے آنچ تک نہیں آئی. یہ خدا کی قدرت تھی. جب اسے اس تیل میں ڈالا گیا تو بادشاہ حیران ہو گیا ہوگا، وہ پریشان ہو گیا ہوگا کہ اتنا گرم تیل اور یوحنا عارف کو یہاں پر بھی کچھ نہیں ہوا. اس نے کہا اسے نکالو اور پتمس کے جزیرہ میں پھینک دو. دور دراز سڑکیں بناتے رہیں گے، پتھروں کو توڑ توڑ کے سڑکیں بناتا رہے گا، مجرموں کے ساتھ اسے چھوڑ دو وہاں پہ، یہ مرے گا نہیں. یہ خدا کے پاک روح کی قدرت ہے. خدا کا پاک روح دلیری دیتا ہے. آج لالچ میں آ کے ہم خدا کا انکار کر دیتے ہیں. انکار کر دیتے ہیں. روپے پیسے کے پیچھے آ کے ہم مسیح کا انکار کر دیتے ہیں. غور کیجئے کہ پترس یوحنا پر کہ تلتے کڑھائی میں بھی ڈالا گیا ہے، اس نے انکار نہیں کیا. پتمس کے جزیرے پہ جا کے مجرموں کے ساتھ رہا ہے، وہاں پر بھی وہ خدا کی عبادت کرتا رہا ہے، وہاں پر بھی وہ یسوع کو یاد کرتا رہا ہے. اس نے یسوع کا انکار نہیں کیا. اور یوحنا کو خداوند نے اس لائق بنایا کہ اپنے آخری زمانے کے مکاشفے اس پر لے لے.
یہ پاک روح کی قدرت ہے. پاک روح دلیری دیتا ہے. جب پاک روح ہماری زندگی میں آتا ہے تو وہ ہمیں دلیر کرتا ہے, وہ زور بخشتا ہے, وہ ابلیس سے لڑنے کا زور بخشتا ہے. آمین آمین. خدا مجھے اور آپ کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے تاکہ میں اور آپ خدا کے کلام میں ہمیشہ بڑھتے جائیں. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کو برکت دے.